अस्सलाम वालेकुम। अरफात न्यूज़ के साथ मैं हूं सरफराज अहमद अब्बासी। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर इत्तलात, औकाफ व मजहबी अमूर रफ़ीक नैयर ने कहा है कि आज़ाद हुकूमत के दायरा इख्तियारात में जो मामलात थे वो हल हो चुके हैं। एक्शन कमेटी मुज़ाकरात के लिए जो है वो तैयारी करे, हुकूमत मुज़ाकरात के लिए तैयार है। इन ख्यालात का इजहार आप के सामने ये कर रहे हैं रफ़ीक नैयर साहब, जो वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं। और इसमें आज़ाद कश्मीर के अंदर जो इस वक्त हुकूमत क्या करने जा रही है और क्या कुछ हो रहा है, उन्होंने इसकी तफसील भी बताई है। आज़ाद जम्मू कश्मीर बैंक को शेड्यूल बैंक का दर्जा देने के लिए मतलूबा 2.9 मिलियन रुपए बैंक को फराहम कर दिए गए हैं। स्केल 1 के मुलाजमीन को मुस्तकिल करने के साथ 1 माह की इजाफी तनख्वाह भी दी गई है। BHUs फाल और LOC पर फर्स्ट एड पोस्टों की मंजूरी दे दी गई है। प्रॉपर्टी टैक्स को पंजाब के बराबर, जबकि 20 जनवरी तक हेल्थ कार्ड सर्विसेज शुरू हो जाएंगी। ये इन ख्यालात का इजहार जो है वो आज़ाद कश्मीर के जो रियासत के वज़ीर इत्तलात हैं उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया है। तो रफ़ीक नैयर ने यह भी बताया कि वफाक से मुतल्लिका अमूर पर भी तेजी से काम हो रहा है। बाज़ आईनी मामलात मुख्तलिफ मराहिल में तय होते हुए वक्त लगता है। तो एक तो ये बात की है। दूसरा, एक्शन कमेटी के हवाले से ख़ास तौर पे जो ये आज का इशू है वो उस पे हम आते हैं कि एक्शन कमेटी के हवाले से उन्होंने कहा है कि एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात के लिए गवर्नमेंट तैयार है। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादर जो हैं उन्होंने कहा है कि आज़ाद कश्मीर अफरा तफरी का मुतामिल नहीं हो सकता। एक्शन कमेटी का मुज़ाकराती अमल से फरार अफसोसनाक है। मुस्लिम लीग नून मुज़ाकरात पर यकीन रखती है और चाहती है कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान तमाम मसाइल का हल मुज़ाकरात के जरिए निकले। पाकिस्तान मुसल्लह अफवाज रियासत और अवाम के साथ कश्मीरियों के लाजवाल रिश्ते का मुहाफ़िज़ है। इस रिश्ते को मजबूत रखने के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करते रहेंगे। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में किसी सूरत इंतशार, अफरा तफरी, पाकिस्तान के साथ तल्लुकात को कमज़ोर करने की इजाज़त नहीं देगी। ये भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कल मुजफ्फराबाद में की है शाह गुलाम कादर साहब ने। तो आज़ाद कश्मीर में इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, बड़ा तेज़ी से, आपको पता है कि एक आगे इलेक्शन में वक्त बहुत कम रह गया है और तकरीबन ये 6 महीने जो हैं वो इलेक्शन होने में बाकी हैं। और इन 6 माह के दौरान या इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है वो सूरत हाल इंतहाई मतलब नाजुक दौर है और हर कोई ये चाहता है कि वो आगे कारकर्दगी की बुनियाद पर वोट हासिल करे। हर एक सियासी जमात की यही कोशिश है। इसमें मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जमात इस्लामी है और दीगर सियासी जमातें हैं। जबकि इन सब जमातों के अगेंस्ट यानी पब्लिक की आवाज़ लेके उठने वाली अवामी एक्शन कमेटी जो है आज़ाद कश्मीर की, वो बड़ी मुतर्रक रही है। आपको याद होगा कि पिछले अरसे में किस तरह से हड़ताल हुई और कितने हालात जो है वो कशीदा हो गए थे। तो शहरों के अंदर जो है वो जगह जगह से बंद और बाज़ राब्ता सड़कें बंद हो गई, लोगों को बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हत्ता कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो अशियाए ज़रूरिया जो हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी, रोज़मर्रा की जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो तक ख़त्म हो गई थी और हालात बड़े कशीदा थे। तो इस तरह का पुरतशद्दुद एहतजाज भी देखने को मिला और ये वो उस वक्त हालात इस तरफ जा रहे थे कि जो अनवारुल हक साहब की हुकूमत थी, वज़ीर आज़म अनवारुल हक साहब उस वक्त जो है वो तो वन मैन शो थे, तो कोई अवामी हुकूमत नहीं थी, कोई इस तरह का सिलसिला नहीं था।
تو اس وقت عوامی ایکشن کمیٹی کو لوگوں نے سپورٹ کیا, لوگ متحرک ہو گئے. پھر مسلم لیگ نون ہے, پیپلز پارٹی ہے, جماعت اسلامی ہے, مسلم کانفرنس ہے, یا دیگر جو ریاستی جماعتیں ہیں چھوٹی بڑی, وہ ریاستی جماعتیں بھی تقریباً تمام معاملات سے لا تعلق سی نظر آ رہی تھیں. تو اب عوامی ایکشن کمیٹی کا جو اس طرح کا معاملہ ہے یا اس طرح کا احتجاج اب ہمیں نظر نہیں آ رہا مستقبل قریب میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب سیاسی جماعتیں متحرک ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے یہ ایک عوامی حکومت ہے, اور عوامی حکومت کے دور میں اس طرح کے معاملات نہیں ہوتے. انہیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہم نے آگے جا کے لوگوں سے ملنا ہے, لوگوں سے ووٹ لینے ہیں, اور کارکردگی کی بنیاد پہ جو ہے وہ الیکشن لڑنا پڑتا ہے, خاص طور پہ آزاد کشمیر جیسے علاقے میں. تو جب تک آپ کی کوئی کارکردگی نہیں ہوگی اس وقت تک آپ کو کوئی بندہ ووٹ نہیں دے گا. اور عوامی ایکشن کمیٹی نہ تو کوئی سیاسی پلیٹ فارم ہے اور نہ ہی ان کا کوئی سیاست سے تعلق ہے. یہ ایک تاجروں کی تنظیم ہے, اور اس تاجروں کی تنظیم نے کچھ مطالبات جو ہیں وہ پہلے اپنے منظور کروا لیے تھے حکومت سے, اور اب کی بار اس طرح کا سلسلہ ہے کہ اب اس طرح وہ مطالبات نہ تو منوا سکتے ہیں اپنے, اور نہ ہی جو ہے وہ وہاں پہ پہلے جو سیاسی ایکٹیویٹیز تھیں وہ ختم ہو چکی تھی. اس وجہ سے ایک ایسا ویکیوم بن گیا تھا جس ویکیوم کو فل کرنے کے لیے ایکشن کمیٹی نے جو ہے وہ اس وقت ایک راستہ اختیار کیا ہے احتجاج کا, جس میں وہ کامیاب رہی. تو دیکھنے سننے والے جو ہیں, اور خاص طور پہ ہمارے پاس جو اطلاعات وہاں سے موصول ہو رہی ہیں, اس میں یہی بتایا جا رہا ہے کہ ایکشن کمیٹی مستقبل میں یا آنے والے دنوں میں جو اس طرح کا اگر کوئی سوچ رہی ہے تو اب ان کے بس کا کھیل نہیں ہے, چونکہ الیکشن سر پہ ہیں. اگلے 6-7 ماہ بعد وہاں پہ انتخابات ہوں گے. تو آزاد کشمیر میں تمام سیاسی جماعتیں تقریباً متحرک ہو چکی ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی ہے, پاکستان مسلم لیگ نون ہے, پھر مختلف حلقوں کے اندر امیدوار جو ہے وہ وزٹ کر رہے ہیں, لوگوں سے میل ملاقاتیں کر رہے ہیں, لوگوں کو امید دلا رہے ہیں, یقین دلا رہے ہیں. تو ایسے موقع پہ میں سمجھتا ہوں کہ ایکشن کمیٹی کا جو ایک متحرک ہونا تھا, یا ان کے جو مطالبات تھے, مطالبات بھی یقیناً ایکشن کمیٹی کے بغیر بھی حل ہو سکتے ہیں, اور ایکشن کمیٹی کی اس وقت ضرورت جو ہے وہ تقریباً ختم ہو چکی ہے. جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ بہت متحرک ہیں, اور ان کے اس طرح متحرک ہونے سے سیاسی سطح پر جو ایکشن کمیٹی کا جو کردار تھا وہ ہمیں ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو آج کے جو بیانات تھے مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں ان کا بیان بھی ہم نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر اطلاعات ہیں آزاد جموں و کشمیر کے چودھری رفیق نیر صاحب, ان کا بیان بھی آپ نے دیکھا ہے. تو یہ تمام چیزیں اس بات کو ظاہر کرتی ہیں کہ ایکشن کمیٹی کا آزاد کشمیر سے کردار جو ہے وہ ہمیں ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کومنٹس کی صورت میں ہمیں ضرور بتائیے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.